जी तो भी बस आर्ट गैलरी में आपने कल की मेरी तकरीब देखी, आज की वीडियोस भी देखी और मेरे साथ बहुत प्यारे से आर्टिस्ट, कल इनकी वीडियो रावलपिंडी आर्ट गैलरी में मेरे से मिस हो गई थी, करप्ट हो गई थी वीडियो। तो हमने स्पेशल खाना फ़रंग ईरान में इसलिए आए कि अपने इस प्यारे से आर्टिस्ट भाई की ये बैक पे उनकी पिक्चर्स भी बनाई हुई, तस्वीर भी ख़ताती की लगी हुई हैं। तो इनसे दोबारा थोड़ी सी आपके लिए बातचीत करते हैं ताकि ये ईरान जाके हमसे गिला ना करें कि मेरे पाकिस्तानी भाइयों ने मेरा इंटरव्यू नहीं चलाया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो भाई से आप माजरत करें जो कल हमसे मिस हो गई वीडियो। میگه من اول از شما معذرت میخوام که مسابقه قبلی رو یه مشکل فنی پیش اومد و ما نتونستیم پخش بکنیم. خواهش میکنم. باعث افتخاری که دوباره شما رو زیارت میکنم، در خدمت هستم. باشه. अपना तारुफ आप कराएं। شما خودتون رو معرفی فرمایید. من مهدی ایرانی هستم از شهرستان کاشان در ایران. در رشته های خوشنویسی و نگارگری تصحیح قرآنی فعال هستم و الان در خدمت شما هستم. मैं मेहदी ईरानी हूँ, काशान ईरान के शहर काशान से ताल्लुक़ रखता हूँ और खुशनवीसी के अलावा जो ख़त्ताती के मुख्तलिफ़ फ़नून हैं मैं इस हवाले से काम करता हूँ जिसमें से एक तज़हीब भी है. पाकिस्तान आकर कैसा लगा؟ میگه شما چه احساسی داشته وقتی پاکستان اومدید الان؟ احساس من نسبت به پاکستان و پاکستانی ها خب این برمیگرده به سالها قبل که دوستان پاکستانی داشتم و با اونا حس خیلی خوبی داشتم. حالا میخوای ترجمه کنی؟ पाकिस्तान की अगर बात हो तो मैं, क्योंकि मेरा पुराने ज़माने में मेरे काफ़ी दोस्त थे, कुछ दोस्त थे, इस हवाले से मेरा पाकिस्तानियों से आशनाई मैं रखता हूँ कि पाकिस्तान अब हम किस तरह के लोग होते हैं. तो जब पाकिस्तानियों से इतनी दोस्ती रही तो इन्होंने उर्दू क्यों नहीं सीखी؟ میگه شما سعی نکردید که زبان اردو یاد بگیرید؟ این فرصتی البته خیلی کوتاه بود، نه متاسفانه نشد، ولی خب خیلی دوست داریم. خیلی نزدیک هست زبان اردو به زبان فارسی و همون احساساتی که ماها به هم دیگه داریم، ایران و پاکستان، همون حسی که دارن به هم دیگه حس برادرانه است، هم به لحاظ همسایگی هم به لحاظ مذهبی خیلی به هم دیگه نزدیک هستیم. अगर उर्दू और फ़ारसी की बात की जाए तो जो है दोनों ज़बान में बहुत ही जो है ना मुश्तरकात पाए जाते हैं, एक जैसे होते हैं. तो मेरी कोशिश है इंशाल्लाह अभी इधर आने के बाद मैं कुछ उर्दू भी सीखूं, क्योंकि मुझे उर्दू जब मैं सुनता हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है और इंशाल्लाह मेरी अपनी भरपूर कोशिश है कि इसको थोड़ा कुछ ना कुछ मैं ये ज़बान सीखूं. तो यहाँ पर चूँकि आप आर्टिस्ट हैं तो बतौर आर्टिस्ट आप हमारे कोई सिंगर या कोई आर्टिस्ट जो आपको अच्छा लगता हो. میگه شما چون هنرمند هستید آیا میتونید اسم یکی دو نفر از هنرمندان پاکستانی رو هم بگید؟ آیا آشنایی دارید شما؟ خیر متاسفانه چند تا از دوستان رو دیروز باشون آشنا شدم و این باعث افتخار ما بوده که باشون آشنا شدم. नहीं, बदकिस्मती से अभी मेरे जहन में नहीं आ रहा, लेकिन मैं जनाब वो समझता हूँ, तस्वीर से मैं समझता हूँ, देखा हूँ, लेकिन नाम नहीं आ रहा. तो पाकिस्तानी आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं. जब मैंने आशम भाई को बताया कि हम बाइक पर, मैं टूरिस्ट हूँ, तो हम ईरान आएंगे तो आप हमें वहाँ पर वेलकम करेंगे. من یه برنامه‌ای دارم که میخوام با موتورسیکلت از ایران هم بازدید بکنم. من چون تو این موتورسیکلت سوار هستم، سفر میکنم. نظر شما در این مورد چیه؟ این خب ما به عنوان هنرمند این اشتراکات فرهنگی که داریم رو آوردیم در کشور شما و حالا جای دیگه میریم اونجا نمایش میدیم و خیلی به هم دیگه نزدیک هستیم و نزدیکتر میشیم. شما که این کار رو بخواید انجام بدید خب قطعا خیلی کار خوب و حائز اهمیتی هست و انشالله کاشان هم تشریف بیارید اونجا، ما در خدمتتون باشیم. کاشان هم یه شهر بسیار تاریخی هست
که فرهنگ و تمدن بشریت از اونجا شروع شده، از تپه‌های سیال که کاشان شروع شده و خیلی شهر قدیمی و خوبی هست. क्योंकि मैं एक आर्टिस्ट हूँ और इधर आया हूँ ताकि जो है ना अपने जो मुल्क में जो आर्ट्स है यहाँ मुतारिफ़ करा दूँ। तो आप भी अगर वहाँ आना चाहेंगे ये बहुत अच्छी बात है, मैं आपको वेलकम कहता हूँ। आप ज़रूर ईरान तशरीफ़ लाइए और मेरे शहर जो काशान है वहाँ भी आप आ जाइए, क्योंकि काशान एक तारीख़ी लिहाज से को बहुत अहमियत, तारीख़ी शहर है, कदीमी शहर है, उसकी बहुत सारी रिवायात हैं और हमारी मज़हब का कल्चर। भाई ने ये सब कुछ बताया जी। मैं थोड़ा चूँकि उर्दू, फ़ारसी, अरबी बेसिकली ये तीनों चारों ज़ुबानें जो हैं ये एक ही अल्फाज है, इनका अरूफ़ अबजद जिनको हम कहते हैं, अरूफ़ तजी कहते हैं, वो सारे एक ही हैं। सिर्फ थोड़ा थोड़ा जैसे हम भी मुश्किल कहते हैं तो ये लोग भी मुश्किल कहते हैं। इस तरह मुझे बहुत सारी बातें जो हैं भाई करते तो मैं स्माइल देता हूँ, मुझे समझ आती हैं, लेकिन बोलने से कासर हैं क्योंकि ज़ुबान नहीं बोलते, तो वो हमारे आशम भाई बोलते हैं। तो चलते चलते हम बोलेंगे जी, आई लव ईरान, I love Pakistan. पाकिस्तान, आई लव ईरान, आई लव पाकिस्तान। जी हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।